सहरी 5 हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं अस्मा तुफ़ैल आपकी खिदमत में कलर्स ऑफ इस्लाम के तहत प्रोग्राम सहरी टाइम विद अस्मा तुफ़ैल के साथ हाजिर खिदमत हूँ। आज अपने मौजू की तरफ बढ़ने से पहले मैं आपसे दरख्वास्त करूँगी कि हमारे फेसबुक के पेज कलर्स ऑफ इस्लाम को लाइक कीजिए और हमारे चैनल यूट्यूब के चैनल कलर्स ऑफ इस्लाम को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे आने वाले प्रोग्राम के नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलते रहें। आज का जो मौजू का इंतखाब मैंने आपके लिए किया है वो मौजू है हम सब के बाबा जान, हम सब के वालिद हज़रत सैयदना आदम अलैहिस्सलाम। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के अल्लाह ताला फरमाता है हमने तुम्हें एक नफ्स से वाहिदा से पैदा करा और फिर उससे उससे हमने उसका जोड़ बनाया और उससे बेशुमार मर्द और बेशुमार औरतें जमीन में फैला दी। यानी हजरत आदम अलैहिस्सलाम को नफ्स से वाहिदा कहा जा रहा है कि तुम्हें हमने एक नफ्स से वाहिदा से पैदा करा है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारिक व तआला ने जब ये अपना इरादा जाहिर फरमाया फरिश्तों पर, इन्नी जाइलुन फिल अर्दि खलीफा, कि बेशक जमीन पर अपना खलीफा नायब बनाने वाला हूँ। यह बात याद रखिएगा, खलीफा अरबिक में खल्फ का मतलब होता है पीछे आने वाला। यानी अगर हम देखें तो पीछे जो आ रहा है, जो पीछे पीछे चल रहा है, जो आपकी इत्तबा कर रहा है, उसे खल्फ, गाड़ी को भी कहते हैं जो पीछे आने वाली, इसको खल्फ कहा जाता है। इसी तरह हम देखते हैं वजू का जो खलीफा है वो क्या है, खलीफा यानी इसको इस तरह समझें, वजू आपने करना है लेकिन पानी का इस्तेमाल आपकी बीमारी में इजाफा कर देगा, या पानी करीब नहीं है और बहुत दूर है पानी, इसलिए आप वजू के लिए पानी का इस्तेमाल नहीं कर सकते, पानी नहीं है आपके पास, तो अब हमें क्या तलाश करना है जो वजू के पीछे है। पानी के पीछे क्या है जो हमें पाकीज़गी दे? तयम्मुम। तो वजू का खलीफा तयम्मुम हुआ, जो पानी की गैर मौजूदगी में भी हमें पाक करने का जरिया है मट्टी। तो इसी तरह खल्फ, इन्नी जाइलुन फिल अर्दि खलीफा, मैं जमीन पे अपना खलीफा बनाने वाला हूँ जो मेरे पैगाम मेरे बंदों तक पहुँचाएंगे, जो मेरी बातें मेरे बंदों तक पहुँचाएंगे। तो उस पर आपने अल्लाह तबारिक व तआला ने फरिश्तों पर अपना इरादा जाहिर फरमाया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के लिए अल्लाह तबारिक व तआला ने जब इरादा जाहिर फरमाया तो फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को कहा कि आप जाइए ज़मीन पर और मुख्तलिफ रंगों की मट्टी इकट्ठी करके आप लेकर आइए। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम गए तो ज़मीन ने रोना शुरू कर दिया, वावेले देने शुरू कर दिए कि तुझको अल्लाह का वास्ता, तू मेरी मट्टी ना लेके जा, क्योंकि मेरी मट्टी से बना हुआ इंसान गुनाह करेगा और फिर मेरा रब मुझे जहन्नुम में डालेगा और मेरे अंदर जहन्नुम में जलने की सकत नहीं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वापस आ गए, फिर अल्लाह ताला ने हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम को भेजा। हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम भी गए और ज़मीन ने ऐसे ही वावेले और वास्ते देने शुरू कर दिए। हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम भी वापस आ गए, फिर अल्लाह ताला ने हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम को भेजा, आप भी गए और ज़मीन ने ऐसा ही करा, वापस आ गए। आखिर में अल्लाह ने हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम को भेजा। ये 4 सरदार फरिश्ते हैं जिनके नाम बताए गए। हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम को भेजा। हज़रत इज़राइल गए और ज़मीन ने हस्बे मामूल उसी तरह के वास्ते देने शुरू कर दिए, गिरिया उजारी शुरू कर दी। हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, सुन, जिस रब के तू मुझे वास्ते दे रही है उसी रब ने मुझे भेजा है और मैं उसका हुक्म मानूंगा और मैं मिट्टी लेके जाऊंगा। और हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम मट्टी लेकर आ गए। अल्लाह अलीमुल गैब व शहादात, उससे कोई चीज़ पोशीदा नहीं, वो दिलों के भेदों तक से वाकिफ है। मगर उसने पूछा, ए इज़राइल, ये सब गए खाली आगे, आप कैसे ले आए? हज़रत इज़राइल ने फरमाया, या अल्लाह, मैंने कहा जिस रब के तू वास्ते देती है उसी रब ने मुझे भेजा और मैं लेकर जाऊंगा, तो मैं मिट्टी ले आया। अल्लाह ने फरमाया, बस तेरी आज से ड्यूटी है कि बनी नौ इंसान की जब जान निकालनी होगी वो तू ही निकालेगा। हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम की ये ड्यूटी मुकर्रर की। बार जगह पे इसका जिक्र आया है। लेकिन अब हम आगे बढ़ते हैं। अल्लाह तबारिक व तआला ने सैयदना आदम अलैहिस्सलाम के जिस्म को बनाया। अच्छा, इंसान के जिस्म के मादे क्या है? हम कुरान करीम में जब पढ़ते हैं तो इंसान के जिस्म का मादा पानी और मट्टी,
दो चीजों को मिला के इंसान का जिस्म बना, जिसमें इंसानी बना। और जिन्नात के लिए आया आग और हवा, वो आग और हवा से बना। तो ये मादे इंसान के जिस्म की। तो अल्लाह तबारिक व तआला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के जिस्म मुबारक को बनाया और उसे 40 दिन रखा। वास के नजदीक एक काबतुल्लाह वाली जगह पे रखा गया। तो बहरहाल तो 40 दिन रखा और उस पर 39 डेज यानी 39 दिन उस पर गम और रंज की बारिश बरसाई और 40वें दिन एक दिन खुशियों की बारिश। इसीलिए इंसान की जिंदगी में गम ज्यादा और खुशियां कम। अब वैसे भी अगर हम देखें कि हम खुशियों में अपने रब को उस शिद्दत से याद नहीं करते, इंसान की ये फितरत है, जितना वो गम दुख और तकलीफ में अपने रब को शिद्दत से याद करते। तो इसीलिए खुशियां कम इंसान की जिंदगी में, ताकि वो अपने रब के करीब रहे, दुख में तकलीफ में दिल की गहराइयों के साथ अपने रब को पुकारे। तो इस तरह आपके जिस्म को वहां रखा और फिर हजरत आदम अलैहिस्सलाम के जिस्म में अल्लाह ताला ने रूह को फूंका, उदखुलू दाखिल हो जा, रूह को कहा। आदम अलैहिस्सलाम में रूह दाखिल होने लगी तो अंदर अंधेरा नजर आया, रूह घबरा कर बाहर निकली, बाहर पीछे हो गई। फिर अल्लाह ने कहा दाखिल हो जा, फिर वो गई और फिर पीछे हो गई। फिर तीसरी मर्तबा अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम के जिस्म में नूर मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रखा, जिससे रूह फौरन दाखिल हो गई जिस्म में। हजरत आदम अलैहिस्सलाम के जिस्म में रूह दाखिल हो रही है और अभी पूरी तरह दाखिल नहीं हुई कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने उठना चाहा तो अल्लाह ताला ने फरमाया बेशक आदमी जल्दबाज है। और फिर जब रूह पूरी दाखिल हो गई तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम को छींक आई और कहा, मुंह से निकला अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला ने फरमाया यरहमुकल्लाह, अल्लाह तुझ पे रहम करे। जिस तरह छींक आती तो हम जवाब देते हैं। हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत में रखा गया, लेकिन इंसान फितरतन तन्हाई पसंद वाक़ई नहीं हुआ। इंसान की फितरत में है कि तन्हा नहीं रहता। तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में है, लेकिन तबीयत पे एक उदासी या एक कमी महसूस हो रही है। तो अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम पर एक नींद तारी कर दी। हालांकि देखिए हदीस पाक में जब हजरत अबू हुरैरा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि जन्नत में नींद होगी, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया वो तो मौत की बहन है, उसका जन्नत में क्या काम, यानी जन्नत में नींद नहीं होगी। तो लेकिन आदम अलैहिस्सलाम पर नींद तारी की गई, तो ये अल्लाह की हिकमत है, अल्लाह जो चाहे करे। तो अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम पे नींद तारी करी और हजरत आदम अलैहिस्सलाम जब सोए तो आपकी दिल के सबसे करीब वाली पसली से अल्लाह ने हजरत हव्वा को पैदा करा, दिल के सबसे करीब वाली। और ये फलसफा दे दिया, औरत ना पैरों में रखने की चीज है, ना सर पे बिठाने की चीज है, औरत दिल के साथ रखने की चीज है। ये बता दिया, ना उसे पैर की जूती बना के रखो, ना उसे सर पे चढ़ाओ। तो कहा मोहब्बत के साथ उससे रहना है। तो दिल के करीब वाली पसली से हजरत हव्वा को पैदा करा। आप सोचें दुनिया की तमाम औरतों की माँ किस कदर हसीन और जमील होंगी, कितनी खूबसूरत होंगी हजरत हव्वा। तो हजरत आदम जब उठे तो आपने देखा कि आपके सामने एक हसीन और जमील खातून बैठी हुई। तो आपने बेख्तियार छूना चाहा तो अल्लाह ताला ने फरमाया नहीं आदम, अभी आप इसको छू नहीं सकते, अभी आपका इनसे निकाह होगा और आप इनका मेहर अदा करेंगे, फिर आप इन्हें छू सकते हैं। पूछा या अल्लाह ये कौन है? अल्लाह ताला ने फरमाया आदम ये तुम्हारे लिए पैदा की गई है। यहाँ पता चल गया मर्द और औरत का एक ताल्लुक, कि औरत मर्द के लिए पैदा की गई है, आपस में मोहब्बत के लिए पैदा की है। तो कहा आदम कि आप ही के लिए है, लेकिन अभी आपका निकाह इनसे होगा, आप इनका मेहर अदा करेंगे, फिर आप इनको छू सकेंगे। और फिर आप सोचे वो कितनी खूबसूरत शादी की तकरीब होगी। आज हमारी कोशिश होती है अपने बच्चों की शादी में बेहतरीन मेहमान आए, बेहतरीन खाना हो, और कोई मेहमान खुसूसी आ जाए, कोई मिनिस्टर आ जाए, कोई और आ जाए, कोई बड़ा ऑफिसर आ जाए, तो हमारी तो खुशियां तो बाला माजल्ला हो जाती हैं। तो अब इस शादी को आप तसव्वुर करें कि वो शादी कैसी, जिसमें दुल्हा हजरत आदम, दुल्हन हजरत हव्वा, निकाह अल्लाह ने पढ़ाया, फरिश्ते शरीके और जन्नत। क्या खूबसूरत वो शादी होगी, वो निकाह होगा। और मेहर क्या, मेहर नबी और आले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी और आले नबी पर 10 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना,
ये हजरत हव्वा का महर मुकर्रर हुआ और आपका निकाह हजरत हव्वा से कर दिया गया। अल्लाह फरमाता है आदम तुम और तुम्हारी बीवी इस जन्नत में रहो, जहां जी चाहे आओ जाओ, जो जी चाहे तबीयत के साथ सैर होकर खाओ, इस जन्नत में रहो, लेकिन उस हाज़िही ही शजरता, इस दरख्त के करीब ना जाना, वरना हो जाएंगे अपने आप पर जुल्म करने वाले। उस दरख्त से रोक दिया हजरत आदम अलैहिस्सलाम को, और जो चीज चाहेगा, इतनी नेमतें, इतनी नेमतें। यहाँ एक चीज मैं कहूँ, हम खवातीन अमूमन अल्लाह पाक हमें आदात मोमिनाना अता फरमाए कि आज हमें कोई मर्ज होता है, कोई बीमारी होती है, डॉक्टर कहते हैं कि आप ये चीजें छोड़ दें। डॉक्टर साहब ये छोड़ दूंगी तो खाऊंगी क्या? कहा और बेशुमार अल्लाह ने तो इतनी नेमतें कि आप गिनो उंगलियों पे तो आप गिन नहीं सकते। अमूमन देखें, हम मिसाल लेते हैं शुगर के मरीज को, आप गंदम ना ज्यादा इस्तेमाल करें, गंदम का आटा आपकी शुगर को बढ़ाएगा, आप इस तरह की चीजें ना इस्तेमाल करें, आप ये चीजें छोड़ दें, ये चीजें, अरे सब कुछ ही तो डॉक्टर साहब ने छुड़वा दिया। लेकिन आप ये देखें, सब कुछ नहीं छुड़वाया। अगर आप इसको देखते हैं और चीजों को देखते हैं, आप काला चना खा सकते हो, आप बाजरा खा सकते हो, आप जो जवार खा सकते हो, आप कितनी चीजें इसके अलावा, आपने एक गंदम को छोड़ा। ये सिर्फ एक मिसाल देने के लिए आपको समझा रही हूँ, आपको कितनी नेमतों का पता चला कि ये खा सकते हैं, सिर्फ एक को ही छोड़ा है। तो हम ऐसी नाशुक्री करते हैं अल्लाह ताला की, इतनी नेमतें हैं कि अगर हम कुछ परहेज के तौर पे छोड़ दें तो हम बेशुमार नेमतें हम पर खुलती कि ये हमारे मर्ज में हमें फायदा पहुंचाएंगी, हमारे लिए हमें फायदा। जिस तरह मछली के लिए कहा जाता है, मछली जहन के लिए और आपकी टेंशन के लिए मछली खाना मुफीद है। उसकी मछली के ऑयल के कैप्सूल भी आते हैं, जिसे लेने से अमूमन दिमाग तेज होता है और याददाश्त वापस आती है, जो याददाश्त भूलने लगते हैं, भूलने की बीमारी। तो इतनी नेमतें हमारे पास हैं और हम कहते हैं कि नहीं, हमसे तो ये भी छूट गया, दुनिया हम पर तंग होगी, हम ये भी नहीं खा सकते, ये भी नहीं। आप अनहेल्दी, आज डाइटिशियन जो चार्ट्स बना के देती है खाने के, अनहेल्दी माइनस हेल्दी चीजें खाएं, और हेल्दी चीजें आप अनहेल्दी को उंगलियों पे गिन लोगे और हेल्दी चीजों को उंगलियों पे गिन ही नहीं सकते। बेशुमार नेमतें हैं। इंसान की सोच को बदलना, हमें अपनी सोचों को बदलना होगा। जो सोचों की वजह से हमारे अंदर एहसास महरूमी पैदा हो जाता है, इसको बदलना होगा। तो अल्लाह ताला ने फरमाया हाजिर शजरता, इस शजर के करीब ना जाना, वरना हो जाएंगे जुल्म करने वाले। ये कहा तो अब हजरत आदम और हजरत हव्वा जन्नत में रह रहे, जन्नत में खा पी रहे, जन्नती लिबास ज़िबतन, बेहतरीन जगह, सारे मामला। लेकिन मशीयत इलाही ये नहीं थी, मशीयत इलाही ये थी आदम और हव्वा जमीन पर जाए ताकि नस्ल आदम पैदा हो, और फिर उसके बाद इंसानियत की जान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ लाए, और ये सारे अमूर जो है ये दुनिया में जमीन पर होने थे, मशीयत इलाही। और हजरत आदम अलैहिस्सलाम को शैतान ने फुसलाया। अच्छा, इसको बाज लोग बरबला कह देते हैं, गलती हो गई, खता हो गई, माजल्ला। अंबिया मासूमीन होते हैं, वो गुनाह का तसव्वुर माजल्ला है ही नहीं, मासूम होते हैं। ये गलती करना, ये खता करना, ये तो हमारे जैसे लोगों का काम है। उनका ना ये मशीयत इलाही में ये तय हो चुका था कि ये फल चखेंगे और जन्नती लिबास लिया जाएगा और दुनिया में तशरीफ लेके जाएंगे और नस्ल आदम पैदा होगी। तो एक बहाना बना, शैतान ने बातों में फुसलाया और शैतान ने कहा कि ये तो आप ये फल खाएं, ये तो इसलिए रोक दिया कि आप मलाइका बन जाएंगे, आप तवील उम्र पाएंगे, ये तो जिंदगी देने वाला फल है, इस तरह करके। और फिर इतनी बातें करी कि जैसे कुछ लोग बातें कर करके आपके दिमाग को पका देते और आप करना कुछ चाहते और कर कुछ देते। वो तो आदम अलैहिस्सलाम, मैं आपको दुनियावी मिसाल दे रही हूँ कि इस तरह करते हैं। तो इतनी बातें और कहा कि मैं आपका खैर ख्वाह हूँ। तो अब सूरत तवाहा में क्या आ रहा है, पहले उस आयत को नोट करें। आदम अलैहिस्सलाम के लिए वहां जाएंगे, सूरत तवाहा में आता है फनिसी आदम, तो आदम भूल गए। क्या भूल गए? मुफस्सिरीन फरमाते हैं उस फल खाने की मुमानियत को भूल गए कि अल्लाह ने इससे रोका है। तो फल को चखा और आपके
ستر ظاہر ہونا شروع ہو گیا، دونوں کے جنتی لباس لے لیا گیا۔ اب مجھے بتائیں، اللہ عالم الغیب والشہادات، اللہ جانتا ہے، دلوں کے بھیدوں سے واقف ہے۔ جب شیطان بات کر رہا تھا یا کسی بھی طریقے سے اس نے جو بھی وسیلہ اختیار کرا تھا بات کر رہا تھا، اللہ دیکھ نہیں رہا تھا؟ یقیناً دیکھ رہا تھا، لیکن مشیت الہی یہی تھی کہ آدم یہ پھل چکھے اور دنیا میں تشریف لے کے جائے۔ اور حضرت آدم نے جیسے پھل چکھا، لباس لے لیا گیا، جنتی لباس لے لیا گیا، اور پھر کیا؟ اللہ تعالیٰ نے کہا آدم میں نے کہا نہیں تھا شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے؟ حضرت آدم، اور کیا آیا قرآن کریم میں؟ اور لگے اپنے جسم پر جنت کے پتے چپکانے، درختوں کے پتے چپکانے لگے۔ اور وہ پتے چپکانے کون سے پتے تھے؟ دیگر درخت تو پیچھے ہو رہے تھے، ایک درخت آتا ہے انجیر، انجیر نے اپنے پتے دیے، اور ایک درخت کے متعلق ایک اور جگہ پہ آیا اود، جو خوشبو ہم استعمال کرتے ہیں، اود کے درخت نے پتے دیے۔ یعنی یہ درخت، باقی درخت پیچھے ہٹ رہے تھے، انہوں نے پتے دیے۔ حضرت آدم نے اپنے لیے 3 پتے۔ اب جنت کے ورق الجنہ، جنت کے درختوں کے پتے کتنے بڑے ہوں گے، جبکہ سدرۃ المنتہا جو کہ بیری کا درخت کہتے ہیں کہ اس کا پتا ایک ہاتھی کے کان جتنا ہے، تو جنت کے ورق الجنہ جو ہے پتے کتنے بڑے بڑے ہوں گے۔ آدم علیہ السلام نے 3 پتے اپنے لیے، اپنی ستر پوشی کے لیے، اور 5 پتے حضرت حوا کے لیے لیے۔ اسی دن سے طے ہو گیا کہ مرد کا کفن 3 کپڑوں میں اور عورت کا کفن 5 کپڑوں کا ہوگا، 5 کپڑوں کا ہوگا۔ اور پھر وہ اللہ تعالیٰ نے کہا میں نے کہا تھا نا کہ شیطان کھلا دشمن ہے، اب تم لوگوں کو نیچے اترنا، بھی تو یہاں سے اترو، یہاں سے نیچے جاؤ زمین پر، ایک وقت تم نے وہاں رہنا ہے اور بسر کرنا ہے، اور میری طرف سے جو حکم آئیں گے، احکامات آئیں گے، اس پر عمل کرنا ہے۔ تو جو آپ کی اولاد میں سے اس پر عمل کرے گا وہ تو سیدھے راستے پہ ہوگا، اور جو نہیں کرے گا اس کو میں عذاب کی طرف دھکیلوں گا۔ تو حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سری لنکا کی پہاڑیوں، بعض روایات میں آتا ہے کہ وہاں ایک پہاڑ ہے جس پہ بدھ ازم والوں نے اس پہ قبضہ کرا ہے، یا وہاں وہ رکھتے ہیں اس کو، اپنا قیمتی وہ سمجھتے ہیں، اور وہاں ایک قدم کا نشان ہے جو بہت بڑا ہے۔ کہتے ہیں یہ بعض کہتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام کے قدم کا نشان ہے، اور لوگ زیارت کے لیے جاتے ہیں، بہت بلندی پر ہے۔ اور پھر اس کے بعد حضرت حوا کو جدہ میں اتارا گیا حضرت حوا کو، اور حضرت حوا کو جدہ میں اتارا گیا، اور یہ کافی عرصے تک ایک دوسرے سے دور رہے۔ کہتے بعض کہتے 300 برس تک حضرت آدم روتے رہے۔ کہتے پوری دنیا کے اگر لوگوں کے آنسوؤں کو ترازو کے پلڑے میں ڈالا جائے، اور حضرت سیدنا آدم علیہ السلام کے آنسوؤں کو ترازو کے دوسرے پلڑے میں ڈالا جائے، تو وزن کس کا زیادہ ہوگا؟ حضرت آدم علیہ السلام کے آنسوؤں۔ اب یہاں ہمیں ایک مسئلہ پتا چلتا ہے، غلطی نہ ہوتے ہوئے بھی اللہ کے سامنے رونا، عاجزی کرنا، اور اپنی اس پر رونا، اور اس کو اپنے آپ کو سمجھنا، یہ سنت آدم ہے اور سنت انبیاء ہے۔ اور غلطی کر کے اکڑ جانا، ڈٹ جانا، دلیلیں دینا، یہ طریقہ شیطان ہے۔ اب انسان کے پاس چوائس ہے کہ وہ عاجزی کرے اور اپنی غلطیوں پہ، اپنے گناہوں پہ معافی مانگے، آنسو بہائے، اور اگر یہ نہیں کر رہا، یہ نہیں کر سکتا، تو دوسرا کیا ہے؟ شیطان کا طریقہ، غلطی کر کے اکڑ جانا، ابا واستکبر، انکار کیا اور تکبر کرا۔ انسان کو بتا دیا گیا یہ 2 طریقے، تم چاہو تو پیغمبروں کی سنت کو اپنا لو، تم چاہو تو شیطان کے طریقے پہ چلو۔ تو حضرت آدم علیہ السلام نے آپ روتے رہے، اور پھر اس کے بعد آپ نے، اللہ فرماتا ہے نا کہ اور آدم نے کچھ کلمات سیکھ لیے، اور جس کے بعد ہم نے ان کی توبہ کو قبول فرمایا۔ وہ کلمات تو ایک دعا ہے حضرت آدم علیہ السلام کی، اور دوسرے کہتے ہیں کہ انہوں نے، جب حضرت آدم کے ذہن میں خیال آیا کہ جب میرے رب نے مجھ میں روح پھونکی تھی، اور میں نے آنکھیں کھولی تو عرش اعظم پر میں نے لکھا ہوا پایا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ جنت میں گیا تو جنت کے درختوں کے تنوں پر محمد رسول اللہ، جنت کے درختوں کے پتوں پر محمد رسول اللہ، حوروں کی پیشانیوں پر محمد رسول اللہ، جنت کے تختوں پر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لکھا ہوا پایا۔ یقیناً یہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے مقرب ہیں، تو کیوں نہ ان کے وسیلے سے توبہ کروں تو اللہ قبول فرمائے۔ تو آپ نے اللہ کو اس کا واسطہ دیا کہ یا اللہ، وہ نام محمد جو تیرے عرش اعظم پہ لکھا ہوا میں نے دیکھا، وہ نام محمد جو میں نے جنت میں لکھا ہوا دیکھا، تجھے اس نام محمد کا واسطہ
تو اللہ تعالیٰ نے اسی وسیلے سے آپ کی توبہ کو قبول فرمایا، آپ کی توبہ کو قبول فرمایا، اور پھر حضرت آدم علیہ السلام کو حضرت حوا سے ملاقات کروا دی کہ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا یہ کہاں ملے؟ عرفات کے مقام پر دونوں کی ملاقات ہوئی، والدین کی ملاقات مقام عرفات پر ہوئی، اور آج تک قیامت تک ان کی اولاد عرفات کے میدان میں یکجا ہوتی ہے، ایک ہوتی ہے، کیونکہ ان کے والدین ہمارے والدین مقام عرفات میں ملے تھے، تو قیامت تک ان کی اولاد عرفات کے مقام پر ملتی رہے گی، ملتی رہے گی۔ تو یہ جو معاملات تھے حضرت آدم اور حضرت حوا کے، اور پھر ان کے بعد آپ جب ملے اور آپ کی اللہ تعالیٰ نے پھر نسل انسانی جو تھی وہ پیدا ہونی شروع ہو گئی، آپ کی اولاد۔ ایک حضرت حوا کے بعد کہتے ہیں کہ ایک حمل میں 2 بچے، ایک بیٹا ایک بیٹی پیدا ہوتے تھے، 2 بچے۔ اچھا اس وقت کیونکہ دنیا میں کوئی اور انسان نہیں تھا، تو اس وقت کی شریعت کیا تھی کہ ایک وقت جو ایک ساتھ بیٹا بیٹی پیدا ہوئے وہ حقیقی بہن بھائیوں کے زمرے میں آئیں گے، اب جو اگلے حمل سے جو بیٹا بیٹی پیدا ہوں گے ان کا آپس میں یوں نکاح ہو جائے گا، یعنی پہلے حمل کے بچوں کا دوسرے حمل کے بچوں سے نکاح ہو جائے گا۔ تو ایسے آپ کے بچے پیدا ہوتے تھے حضرت حوا کے اور حضرت آدم علیہ السلام کے۔ اور پھر اس کے بعد اچھا یہ بھی ایک بڑی اہم بات ہے یہاں قابل توجہ ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کے جو بیٹے جنہیں نبوت سے سرفراز کیا گیا، حضرت شیس علیہ السلام، حضرت شیس علیہ السلام کے متعلق یہ آتا ہے کہ آپ واحد بچے تھے جو تنہا عمل میں تنہا پیدا ہوئے، حضرت شیس علیہ السلام، اور نور محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت آدم سے جو ٹرانسفر ہوا وہ حضرت شیس علیہ السلام میں ٹرانسفر ہوا۔ تو اس طرح آپ کو اللہ نے نبوت عطا فرمائی حضرت آدم علیہ السلام سے، حضرت شیس علیہ السلام کو نبوت عطا فرمائی، اور اس طرح آپ یہ آگے سے آگے جو معاملات ہوتے گئے اس پر ہم آگے مزید بھی بات کریں گے انشاءاللہ اپنی اگلی نشست میں۔ حضرت ادریس علیہ السلام کا ذکر بھی آئے گا، حضرت آدم علیہ السلام کے بعد جو نبی آئے، اور ان کے معاملات کا بھی ہم انشاءاللہ ذکر کریں گے۔ یہاں ہم اپنی گفتگو کا اختتام کرتے ہیں، لیکن اس سے پہلے آپ کو میں کچھ چاہتی ہوں کہ ہم ساتھ ساتھ کچھ آپ کو عوارض اور وظائف بھی بتاتے رہیے، تاکہ جس سے آپ لوگ مستفیض ہو سکیں، فائدہ اٹھا سکیں، جو کہ بے حد ضروری ہے۔ دیکھیں قرآن کریم ایک ایسی کتاب ہے کہ جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ کتاب ہدایت بھی ہے، کتاب شفا بھی ہے، کتاب رحمت بھی ہے، کتاب برکت بھی ہے۔ جب کتاب شفا کہا جا رہا ہے تو اس کی بے شمار آیات ایسی ہیں کہ جس میں مختلف امراض کے علاج ہیں، چاہے وہ امراض روحانی ہو یا جسمانی ہو۔ تو اسی نسبت سے ہم سورہ بقرہ کی ایک آیت کو لیں گے، سورہ بقرہ کی آیت نمبر 24 ہے، جس میں پتھروں کا ذکر کیا جا رہا ہے۔ تو یہ 24 آیت نمبر جو ہے سورہ بقرہ کی، اس میں جو ہے 21 مرتبہ اس کو پڑھنا ہے، اور یہ گردے کی پتھری کے لیے مجرب ہے۔ گردے میں کسی کے پتھری ہو جاتی تو پانی پہ دم کر کے پلایا جائے تو وہ پتھری جو ہے ریزہ ریزہ ہو کر نکل جاتی ہے۔ تو یہ آیت ہمیں پڑھنی چاہیے۔ اور اسی طرح ایک چیز اور بتاتی چلو کہ جس طرح بہت سارے معاملات اور امور جو ہے ہمارے رکے رہتے ہیں، جیسے لگتا ہے کام رکے ہوئے، تو اس پہ ہمارے علماء کرام یہ فرماتے ہیں کہ یہ آیت جو ہے سورہ والضحیٰ کی جو آیت ہے، وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ، کہ ان قریب ہم آپ کو اتنا عطا فرمائیں گے کہ آپ راضی ہو جائیں گے۔ اس آیت کو کہتے ہیں کہ علماء کرام فرماتے ہیں یہ آیت گویا بند تالوں کی کنجی ہے، چابی ہے، بند تالوں کی، بند دروازوں کی چابی ہے۔ یعنی یہ آیت آپ لا تعداد مرتبہ پڑھیں، پریشانیوں میں، مشکلوں کا جب پورا اٹیک ہو رہا ہو، زور ہو، ہر طرف سے مشکل، کبھی ایسا وقت آتا ہے نا اولادوں کی طرف سے پریشانی، کہیں اور بہن بھائیوں کی طرف سے پریشانی، دوست احباب کی طرف سے پریشانی، پڑوس کی طرف سے پریشانی، مختلف ہمیں لگتا ہے ہم جکڑ گئے۔ تو ایسی صورت میں اس آیت کا کثرت سے لا تعداد ورد کرتے رہیں، وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ۔ تو انشاءاللہ within days آپ ان مشکلات سے نکل آئیں گے، باہر آ جائیں گے انشاءاللہ۔ آج کے لیے 2 وظائف آپ کے لیے میں نے بتا دیے، انشاءاللہ اگلی نشست میں پھر ہم اور بتائیں گے۔ اللہ پاک آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو، اور اللہ تعالیٰ ہمیں رمضان کی رحمتیں، برکتیں حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔
اور ہمیں اس عشرۂ رحمت جس کا یہ اختتام پذیر ہے عشرۂ مغفرت میں اللہ تعالیٰ لے جائے، اور اس کے صدقے ہماری، ہمارے اگلوں کی، ہمارے پچھلوں کی، سب کی اللہ تبارک و تعالیٰ مغفرت فرما دے۔ وآخر الدعوانا الحمد للہ رب العالمین، وصدق اللہ العظیم۔